अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूँ इरफान इम्तियाज़। सबसे पहले खबर शामिल करें नवाब वली मोहम्मद से और आपको बताएं कि नवाब वली मोहम्मद के नज़दीक अज़ सजन साई 59वीं सालगिरह की तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें मुख्तलिफ मुकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद और सियासी और समाजी शख्सियात, हाई स्कूल के हेड मास्टर आफ्ताब सोमरो, सीनियर सहाफ़ी यूसुफ रिंद, खलीफा शाहनवाज चांडियो और दीगर ने शिरकत की। मज़ीद तफसील जानते हैं A1 TV के नुमाइंदे यूसुफ रिंद से। जी बिल्कुल, आपको इस सिलसिले में बताता चलूँ, नवाब वली के नज़दीक हज़रत सजन साई की सालगिरह की तकरीब मुनक़्क़द हुई, जिसमें मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद, सियासी समाजी शख्सियात, हाई स्कूल के हेड मास्टर आफ्ताब सोमरो, सीनियर साहब यूसुफ रिंद, खलीफा शाहनवाज चांडियो, उस्ताद गुलाम सरवर खासकली और दीगरों ने शिरकत की। इस सिलसिले में आपको मज़ीद बताता चलूँ कि नवाब वली के नज़दीक सरकारी कोई स्टाफ पर ये तकरीब मुनक़्क़द हुई, जिसमें सालगिरह का केक भी काटा गया, जिसमें मुख्तलिफ वक्ताओं ने खिताब करते हुए कहा कि अगर सजन साई की तालीमात पर चलते हुए चला जाए तो समाज में काफ़ी समाजी बुराइयां ख़त्म हो सकती हैं। जी बर सगीर पाक व हिंद की मारूफ रूहानी हस्ती हज़रत शाह अबुल खैर नौलख हज़ारवी का 518वें उर्स मुबारक की 3 रोज़ा तकरीबात का आगाज़ हो चुका है। मुल्क भर से ज़ायरीन और अक़ीदतमंद कसीर तादाद में शिरकत कर रहे हैं। मज़ीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं शाहकोट से नुमाइंदा A1 TV राशिद नसीर। जी बिल्कुल, बर सगीर पाक व हिंद की मारूफ रूहानी हस्ती हज़रत शाह अबुल खैर बाबा 9 लाख हज़ारी सरकार का 3 रोज़ा सालाना उर्स मुबारक शुरू हो चुका है, जिसमें अंदरून बलून मुल्क से लाखों की तादाद में ज़ायरीन शामिल होते हैं। ये इस वक्त मेरे साथ दरबार शरीफ के मतवल्ली मौजूद हैं। आइए इनसे पूछते हैं कि ज़ायरीन के क़याम ताम के लिए इन्होंने क्या इंतज़ामात किए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरकार 9 लाख हज़ारी का 518वां उर्स जो है वो जारी है। तो इस बाबत दूर दराज से जो आने वाले हमारे मुरीदैन हैं, ज़ायरीन हैं, मुतवस्सिलीन हैं, मुतल्लिकीन हैं, उनके लिए रहाइश का, क़याम ताम का जो है भरपूर तरीके से बंदोबस्त जो है वो किया गया है। फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजाम किए हैं और उसके लिए हमने वॉलंटियर फोर्स भी अरेंज की है। जी, जैसा कि इनका ये कहना है कि दूर दराज से आने वाले ज़ायरीन के लिए बेहतरीन इंतजाम किए गए हैं ताकि इनको किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। जी फाजिलपुर कोट मठन के नवाही इलाका मौजवा मुरगाई के बस्ती जतोई के रहायशी मेहनत कश गरीब शख्स गुलाम कादर नामी के घर में अचानक से आग भड़क उठी, जिससे गरीब शख्स के माल मवेशी और घर का सारा सामान जलकर खाकस्तर हो गया। गरीब शख्स का नुकसान होने के बाद मुखय्यर हजरात से इमदाद की अपील कर दी। मजीद क्या कहना है, जानते हैं अब्दुल लतीफ खोकर की इस रिपोर्ट में। जी हाँ, कहते हैं कि गरीब के नसीब भी गरीब ही होते हैं। ऐसा ही कोट मिठन के नवाही इलाका मौजा मुरगई की बस्ती जतोई में देखने को पेश आया, जहाँ पर गुलाम कादिर शख्स नामी, जो कि इंतहाई मेहनत कश मजदूरी करता है, बच्चों को कुरान पाक की तालीम भी देता है। गरीब के घर में दिन के उजाले में अचानक उस वक्त आग भड़क उठी जब वो रोज़ी की तलाश में घर से बाहर और बीवी बच्चे भी कमांद की फसल में काम करने गए हुए थे। घर में अचानक आग लगने से 3 गाय और 4 बकरियों समेत घर का सारा सामान जलकर खाकसार हो गया। आग की इत्तला मिलते ही बीवी बच्चे, जो कि खेतों में मेहनत मजदूरी कर रहे थे, जब तक घर पहुंचे तो सब खाक होता देखकर अबदीदा हो गए। घर के वाहिद कफील गुलाम कादिर नामी शख्स रो रो कर मुखियर हजरात और सियासी नुमाइंदगान के अलावा अफसरान बाला से अपील की है कि उसकी मदद की जाए ताकि गरीब गुलाम कादिर दोबारा से अपनी ज़िंदगी गुजार सके। जबकि मुतासरा शख्स की बूढ़ी वालदा ने भी इमदाद की अपील करते हुए कहा है कि हमारा नुकसान हुआ है, हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, हमारे पास और कोई ज़रिया माश ना है। अगर कोई इस गरीब ख़ानदान की मदद करे तो शायद इस मुतासरा शख्स की बीवी और बच्चे कड़कती धूप खुले आसमान तले ज़िंदगी गुजारने से बच सकेंगे। जी, अब्दुल लतीफ़ खोकर, A1 TV फाजिलपुर। सादकाबाद दौरान वारदात, डाकू अपने साथियों की फायरिंग से हलाक हो गया। डाकुओं ने शहरी से मोटरसाइकिल नकदी छीनी थी। इतला पाकर फौरी SDPO सादकाबाद SHO थाना सदर सादकाबाद बाहरी नफरी के हमरा मौका पर पहुंचे। दौरान वारदात एक डाकू पकड़ा जाने पर साथी डाकू फायरिंग करते हुए फरार हो गया। फायरिंग के नतीजे में एक डाकू इमरान उर्फ इमरानी अपने साथियों की फायरिंग से हलाक हो गया। हलाक डाकू एक माह कबल सादकाबाद में फैंसी टायर शॉप पर डकैती की वारदात में मुलव्वस था। हलाक डाकू पुलिस को मुख्तलिफ मुकदमात में भी मतरूब था। पुलिस फरार डाकुओं का ताक़ुब व इलाके का सर्च ऑपरेशन करते हुए हस्ब ज़ाब्ता कार्रवाई जारी रखे हुए है। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक वाक़या थाना सदर सादकाबाद के हुदूद टलो रोड पर पेश आया। फरार डाकुओं की गिरफ्तारी का तहर्रुक जारी रखे हुए फौरी हस्ब ज़ाब्ता कार्रवाई अमल में लाई जाए। DPO रहीम यार खान, कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली ज़िया के SDPO सर्कल सादकाबाद को हदायत कर दी गई।
शहदाद कोट SSP कंबर शहदाद कोट बशीर अहमद बरोही की हदायत पर शहदाद कोट सेक्शन ने 4 मुलजिम गिरफ्तार और असलहा बरामद कर लिया, जिनमें कत्ल के अलग अलग मुकदमात में 4 और ATM की गिनती में 1 मुकदमा शामिल है। DSP शहदाद कोट अब्दुल वाहिद बर्रो और SHO इस सेक्शन तफैल अहमदी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि SSP कंबर शहदाद कोट बशीर अहमद बरोही की खुसूसी हदायत पर 4 माह कबल कत्ल होने वाले निजामुद्दीन भट्टी के कत्ल केस में 3 मुलजमान मतलूब थे। साबर भट्टी को पंजाब के इलाके अटक से 3 पस्तूनों समेत गिरफ्तार किया गया है, जबकि 8 माह कबल शहदाद कोट में कत्ल होने वाले मोहम्मद बरोही के कत्ल केस के मुलजिम बहादुर जोई को करीम खान पेट्रोल पंप से गिरफ्तार किया गया। ATM मशीन की गिनती के केस में अमजद मंगी ने मुलजिम को भी ड्रब हम महल्ला से गिरफ्तार कर लिया है। SSP ठट्टा आदिल हुसैन चांडियों ने जिला का चार्ज संभाल लिया है। तमाम SDPOs साहिबान, SHOs, इंचार्ज पुलिस पोस्ट्स और हेड ऑफ ब्रांचेस के साथ मीटिंग का इनेकाद किया गया। SP ठट्टा ने आज ज़िला ठट्टा का चार्ज संभाल लिया और ठट्टा पुलिस के चाकू चौबंद दस्ते की जानब से SSP को जनरल बाद अज़ान सलामी दी गई। SP ठट्टा की जानब से यादगार शुदा पर फूलों के गुलदस्ते चढ़ाए गए और दुआ मांगी गई। इसके अलावा SSP ऑफिस ठट्टा का मुआयना किया, जहां मौजूद अमले से मालूमात SSP हासिल की। साहब ने ज़िला के तमाम SDPO साहिबान मीटिंग में शिरकत करंदा और अफसरान को खिताब करते हुए SSP साहब ठट्टा ने हदायत जारी करते हुए कहा कि तमाम SDPO साहिबान, SHOs और इंचार्ज साइलों का बर वक्त तदारुक करें और तमाम ब्रांचेस का माहौल बेहतर बनाया जाए। किसी भी किस्म की करप्शन बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तमाम SHOs को हुक्म जारी किया कि थाने पर रजिस्टर रखें, जिसमें आने वाली शिकायत का अंदराज किया जाए और हर रोज़ की बुनियाद पर अपनी कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की जाए। कबू सईद खान से 35 किलोमीटर के फासले और पहाड़ों की ऊंचाई पर हाजी मरी कुबा मौजूद है, जिसके बारे में बताया जाता है कि इस कुबे को 200 से 300 साल का अरसा गुजर चुका है, लेकिन लोग आज भी यहाँ हाजिरी देने आते हैं। हाजी मरी के कुबे के हवाले से बता रहे हैं A1 न्यूज़ के नुमाइंदे गुलाम शबीर खोसो। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं तहसील कबो सईद खान से करीबन 35 किलोमीटर ये यहाँ पे पहाड़ी इलाके में ये आप मेरे अकब में देख रहे हैं, ये हाजी मरी कुबो का जो है यहाँ पे मज़ार है। ये बहुत बड़ी तारीख़ी हैसियत रखता है। तकरीबन यहाँ पे जो है इस इलाके के मक्किनों से जब हमारी बात हुई तो उनका कहना था कि इसकी जो तारीख़ी हैसियत है करीबन 300 साल से भी ज़्यादा है। यहाँ पर जो है लोग जो है दूर दूर से यहाँ पे ज़ायरीन आते हैं, अपनी मन्नतें मान के यहाँ पे जो है दुआएं करते हैं। तो इस इलाके के लोगों का कहना था कि यहाँ पर जो है कोई भी सहूलियत नहीं है, जैसा कि पानी तकरीबन यहाँ पे 15-20 किलोमीटर दूर से लाते हैं पीने के लिए। यहाँ पे ज़ायरीन जो है बहुत बड़े उनको भी परेशानी का सामना है, क्योंकि यहाँ पे कोई रास्ते का भी सहूलत नहीं है। और दूसरी बात यह है कि इन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जो परेशानी है इस वक्त, तो वो पानी के लिए परेशान है। हाजी मरी के लिए कहा जाता है जैसे कि उसने अपने अहले खाना को एक वसीयत की थी मरने से पहले कि जब मेरी मौत हो जाए तो मेरा जो है जनाजा एक ऊँटनी के ऊपर रखा जाए, जहाँ पर जो है ऊँटनी जाकर रुके, मुझे वहाँ पे जो है सुपर्द खाक किया जाए। सकरण इमाम इनकलाब पीर सबगतुल्लाह शाह राशिदी सोहरा बादशाह की यौम शहादत के हवाले से सालाना और मुबारक सोहरा बादशाह कॉन्फ्रेंस मदरसा फारूकिया सकरण में मुनक़िद की गई, जिसमें अल्लामा मज़हर अहमद सईदी, मौलाना जावेद लतीफ़ कुरैशी, मौलाना उमर दराज कादरी समेत उलमा कराम सोहरा बादशाह की कुर्बानियों और उसकी जदोजहद पे खिताब किया। इस मौका पर सदारती खिताब करते हुए सिंध के नामवर आलम मनाज़र इस्लाम हज़रत अल्लामा मुफ्ती फैज़ मोहम्मद सिकंदरी ने कहा कि सूरह बादशाह ने शहादत देकर हक़ के हुसूल को बुलंद करने के आने वाली नई नस्ल के लिए पैगाम छोड़ा है। सामने जुल्म भले कितना भी ताकतवर क्यों न हो, अगर आपका ज़मीर मुतमईन है तो कभी भी जुल्म के सामने नहीं झुकना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद आमिर खान नियाजी की हदायत पर चन्योर सिटी सर्कल पुलिस का जराइम पेशा नासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। DSP सिटी मज़हर अहमद गोंदल की थाना सदर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। डकैती, राहज़नी, चोरी की संगीन वारदातों में मतलूब डकैत गैंग्स के 10 मुलज़मान गिरफ्तार कर लिए गए। डकैत मुलज़मान के कब्जा से 21 लाख रुपए से ज़ायद मालियत का माल मसरूका बरामद कर लिया गया। मुलज़मान के कब्जा से 12 लाख रुपए से ज़ायद मालियत के माल मवेशी, भैंसें, गाय वगैरह बरामद कर ली गई। मुलज़मान के कब्जा से 15 मसरूका मोटरसाइकिल, नकदी, घरेलू सामान बरामद कर लिया गया। मुलज़मान के कब्जा से भारी मिकदार में नाजायज असलहा बरामद कर लिया गया। DSP सिटी ने माल मसरूका मदियान के हवाले कर दिया। मदियान ने मसरूका माल मिलने पर पुलिस का शुक्रिया अदा किया।
ضلع سجاول کے شہر دڑوں میں ٹاؤن انتظامیہ کی نااہلی کا ثبوت سامنے آ گیا۔ لاکھوں روپے کی بجٹ کرپشن کی نظر ہونے لگے۔ دڑوں میں گٹروں نالوں پر سلیب نہ ہونے کی وجہ سے شہری گٹروں میں گرنے لگے۔ 75 سالہ خاتون آمی ماچی گٹر نالے میں گر کر زخمی ہو گئی۔ گٹر میں گرنے کے باعث ٹانگ ٹوٹ گئی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ایک ہی ہفتے میں 3 واقعات سامنے آ چکے ہیں، مگر انتظامیہ نے ابھی تک کوئی اقدامات نہیں کیے۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ سندھ اور ڈپٹی کمشنر سجاول سے مطالبہ کیا کہ اس پر سخت نوٹس لیا جائے۔ میونسپل اسٹیڈیم میاں چنو میں رات بعد نماز عشاء ایک خوبصورت اور عظیم الشان تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ محفل میں میاں چنو اور دور دراز سے آئے ہوئے لوگوں کا ایک جمع غفیر تھا۔ مزید جانتے ہیں رپورٹر 1 ٹی وی مرزا شاہد محسن وال میاں چنو سے۔ جی، میاں چنو میں پہلی بار اتنی خوبصورت اور بڑی محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملک کے مایہ ناز علماء کرام کے ساتھ ملک کے بہت بڑے نعت خواہوں نے بھی حصہ لیا۔ مہمان خصوصی حق خطیب حسینی علی کلر سیدہ بڑاولہ شریف والے پیر صاحبزادہ بادشاہ سرکار کی آمد نے محفل کو رونق بخشی۔ میاں چنو سے سماجی و سیاسی شخصیات کے ساتھ مولانا مفتی حضرت رفیق شاہ جمالی اور عبدالوحید ربانی کونسلر نے بھی شرکت کی۔ محفل کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ اس کے بعد دنیا کے بہترین نعت خواں شہباز قمر فریدی نے اپنی خوبصورت آواز میں تاجدار دو جہاں کی شان میں گلِ عقیدت کے پھول نشاور کیے، اور پھر میزبانی کے فرائض سر انجام دینے والے مولانا حضرت رفیق شاہ جمالی نے خطاب کیا۔ اس کے بعد خصوصی خطاب و دعا کے لیے حق خطیب حسینی علی پیر بادشاہ سرکار نے فرمایا، جس میں تاجدار ختم نبوت کے اوپر بات کی، اور آخر میں میاں چنو اور دور دراز سے آئے ہوئے اپنے چاہنے والوں کے لیے خصوصی دعا اور دم کیا۔ بوانا کے نواحی علاقے چک نمبر 223 رمانہ شمالی میں جناح کرکٹ لیگ کے زیر اہتمام کرکٹ مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ مقابلوں میں ضلع بھر سے 32 ٹیموں نے حصہ لیا۔ فائنل میچ چک نمبر 210 تارڑ اور چک نمبر 241 منگوانا کی ٹیموں کے مابین کھیلا گیا۔ حساب شکن مقابلے کے بعد چک نمبر 210 تارڑ کی ٹیم نے میدان مار دیا۔ چک نمبر 210 کی ٹیم نے پہلے کھیلتے ہوئے مقرر کردہ 15 اوورز میں 157 رنز کا ٹارگٹ دیا، جبکہ جواب میں چک نمبر 241 منگوانا کی ٹیم 15 اوور میں 136 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ چک نمبر 210 تارڑ کی ٹیم 20 رن سے فائنل جیت گئی اور اول انعام کی حقدار ٹھہری۔ شائقین کرکٹ اور سپورٹرز نے جیت کا جشن منایا، ڈھول کی تھاپ پر بنگڑے ڈھالے۔ اس موقع پر ایڈوائزر جناح کرکٹ لیگ چودھری علی حسنین چدڑ کا کہنا ہے کہ جناح کرکٹ لیگ سرگرمیوں کو فروغ دینے کا مقصد علاقے میں جرائم کی شرح کو کم کرنا ہے، نوجوان نسل کو منشیات کی لت سے بچانا اور کھیلوں کی سرگرمیوں کو فروغ دینا ہے۔ جس سے ملک کے گراؤنڈ آباد ہوتے ہیں، اس ملک کے ہسپتال ویران ہوتے ہیں۔ آخر میں خصوصی مہمانوں کی طرف سے فائنل کی فاتح اور رنر اپ ٹیموں میں ٹرافی، کیش اور دوسرے انعامات تقسیم کیے گئے۔ ٹھارو شاہ میں نئے تعینات ہونے والے ایس ایچ او کے بعد چوری اور لوٹ مار میں اضافہ، چور ایک مرتبہ پھر سے سرگرم ہو چکے ہیں۔ مزید رپورٹ کر رہے ہیں ٹھارو شاہ سے ہمارے نمائندے محمد علی۔ جی، آپ کو بتاتا چلوں، ٹھارو شاہ میں نئے تعینات ہونے والے ایس ایچ او کے بعد چوری اور لوٹ مار میں اضافہ، چور ایک مرتبہ پھر سے سرگرم۔ ٹھارو شاہ شہر کے المدینہ کالونی کے رہائشیوں نے شہریار راجپوت، زبیر راجپوت اور اکرم راجپوت کے قیادت میں نیشنل پریس کلب ٹھارو شاہ پر پولیس کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ اس موقع پر شہریار راجپوت نے بتایا کہ گزشتہ رات میرے گھر کے باہر المدینہ کالونی میں جو شہر کے بیچ میں ہے چنگچی رکشہ کھڑا تھا، جس سے نامعلوم چور چوری کر کے فرار ہو گئے ہیں، جس کی NC تھانے پر درج کرائی ہے، مگر تاحال چوری شدہ رکشے کا کچھ پتہ نہیں چل سکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹھارو شاہ شہر میں چوریاں اور لوٹ مار کی واردات میں اضافہ ہو چکا ہے، جس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے SSP نوشرف فیروز سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ فوری طور پر چوری شدہ رکشہ برآمد کر کے چور گرفتار کیے جائے، دیگر صورت میں احتجاجی دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ جی، حضرت لال شہباز قلندر کے 770ویں سالانہ عرس مبارک کا افتتاح وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر برائے مذہبی امور، زکوٰۃ و عشر فیاض علی بٹ نے مزار پر چادر چڑھا کر فاتح خوانی کر کے کیا۔ حضرت لال شہباز قلندر کے مزار کے احاطے میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی مشیر فیاض علی بٹ نے کہا کہ ہم خوش نصیب ہیں کہ 2 سال بعد عرس مبارک کا افتتاح کر رہے ہیں، جو میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ سندھ سمیت ہمارا ملک اور عوام شاد و آباد رہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم میزبان ہیں اور زائرین ہمارے مہمان ہیں۔
زائرین کو جو بھی تکالیف یا مسائل درپیش ہیں انہیں فوری دور کیا جائے گا۔ ایک سوال پر انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ اگر ڈالر مہنگا ہو گیا تو سمجھ لینا اس ملک کا وزیر اعظم چور ہے، تو آپ ڈالر کی قیمت دیکھ لیں اور بتائیں کہ چور کون ہے۔ سندھ ہاؤس کا کیس اسلام آباد میں داخل کیا جائے گا جس کے لیے ہم عدالت سے رجوع کریں گے۔ ہمیں اپنے ملک کی عدلیہ پر مکمل بھروسہ ہے۔ ایک کرکٹر کبھی اچھا سیاستدان نہیں بن سکتا۔ انہیں مشورہ دیتا ہوں کہ وہ کوچنگ سنبھالے اور جمہوریت پسند لوگوں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور آصف زرداری کو موقع دیا جائے۔ کراچی صدر کے قریب فائرنگ ارشد پپو قتل کیس کا مرکزی ملزم سابق ایس ایچ او چاکیواڑہ چاند خان نیازی عبد الرحمان نامعلوم افراد کی فائرنگ سے جاں بحق ہو گیا۔ چاند خان نیازی لیاری گینگ وار کارندے ارشد پپو قتل کیس میں گرفتار ہوا تھا۔ جائے وقوع سے 9mm کی گولیوں کے 3 خول برآمد ہوئے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں کراچی سے نمائندہ ایون ٹی وی نبی بخش خاص خیلی سے۔ جی نبی بخش آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، کراچی صدر انگلش بوٹ ہاؤس کے قریب فائرنگ سے 2 افراد شدید زخمی ہو گئے تھے جو کہ اسپتال پہنچنے سے قبل چل بسے ہیں۔ مقتولون کی شناخت محکمہ تعلیم بلوچستان کے ملازم عبد الرحمان اور سابقہ ایس ایچ او چاکیواڑہ چاند خان نیازی کے نام سے کی گئی۔ پولیس نے جائے وقوع سے 9mm کی گولیوں کی 9 خول برآمد کر لی ہے۔ پولیس کے موجب ابتدائی طور پر واقعہ ٹارگٹ کلنگ لگتا ہے۔ دونوں افراد موٹر سائیکل پر سوار تھے۔ ملزمان ان کا تعاقب کرتے ہوئے آئے تھے۔ مقتول چاند خان نیازی لیاری گینگ وار کے سرگنا ارشد پپو قتل کیس میں نامزد تھا۔ اس حوالے سے ڈی آئی جی ساؤتھ شرجیل کھرل نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نامعلوم افراد جس میں سے انسپکٹر اور ساتھی کو نشانہ بنایا گیا، دونوں افراد پیشی کے بعد واپس جا رہے تھے۔ فی الحال ٹارگٹ کلنگ لگ رہی ہے۔ لیاری گینگ وار کے ساتھ فی الحال کڑی مل رہی ہے۔ مختلف پہلوؤں پر تحقیقات کی جائے گی۔ ملزموں کی تعداد 2 تھی جو موٹر سائیکل پر سوار تھی۔ مرنے والے شخص سے متعلق معلومات اکٹھی جاری ہے۔ جو لوگ اس مقدمے سے منسلک ہیں ان سب کو پروٹیکشن دیں گے۔ فی الحال کڑیاں اس ہی جانب جا رہی ہیں تو ہم لیاری گینگ وار کے تناظر میں دیکھ رہے ہیں۔ جی علاقائی خبر نامے سے پھر وقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔